Welcome to the channel for jobs. Assalamu alaikum dear viewers. कैनाल प्रोरी टेस्ट प्रिपरेशन 2023 डियर व्यूवर्स, इस वीडियो में पीपीएससी पास पेपर्स इस्लामिक स्टडी के क्वेश्चन डिस्कस होंगे। इस्लामी जीके की तैयारी इसी वीडियो से आपकी काफी ज्यादा हो जाएगी। तो वीडियो का आगाज करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, गजवा बदर अकड़ इन, तो इसका राइट आंसर है 2 हिजरी, यानी जो गजवा बदर हुआ था 2 हिजरी को हुआ था। गजवा बदर में मुसलमानों की तादाद थी 313, कफार की 1000 के लगभग, लेकिन मुसलमानों को फतह हासिल हुई थी। 14 सहाबा कराम सिर्फ शहीद हुए थे, लेकिन कफार की बात करें तो 70 मारे गए थे, 70 पकड़े गए थे, बाकी सब भाग गए थे। अगर बात करें 3 हिजरी में, तो 3 हिजरी में गजवा अहद हुआ था, 3 हिजरी में गजवा अहद हुआ था। अगर बात करें 5 हिजरी की, तो 5 हिजरी में गजवा अहजाब या गजवा खंदक हुआ था, 5 हिजरी में गजवा खंदक या गजवा अहजाब हुआ था। अगर बात करें 8 हिजरी की, तो 8 हिजरी में कॉन्क्वेस्ट मक्का यानी फतह मक्का हुआ था 8 हिजरी को। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु पीरियड ऑफ खलीफा, यानी हज़रत अबू बकर सिद्दीक कितने साल खलीफा रहे? तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक पहले खलीफा थे और उनकी मुद्दत थी 2 साल 3 महीने, 2 साल 3 महीने हज़रत अबू बकर सिद्दीक खलीफा रहे। अगर बात करें दूसरे खलीफा की, तो वो थे हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, और उनका जो पीरियड है 10 साल 5 मंथ और 21 दिन, 10 साल 5 मंथ और 21 दिन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु खलीफा रहे। अगर बात करें तीसरे खलीफा की, तो तीसरे खलीफा थे हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तीसरे खलीफा थे और उनकी मुद्दत है तकरीबन 12 साल, 12 साल से कुछ कम ही बनती है, लेकिन तकरीबन 12 साल ही कही जाती है। तो अगर बात करें चौथे खलीफा इस्लाम के, तो वो थे हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु चौथे खलीफा थे और उनकी मुद्दत है 4 साल और 9 महीने, 4 साल और 9 महीने, टोटल 4 खलीफा थे और उनकी टोटल मुद्दत की बात करें तो तकरीबन 30 साल बनती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, द ट्रेजिडी ऑफ करबला टुक प्लेस इन, तो ये मतलब है जो करबला का वाक़या हुआ था ये 61 यानी 61 हिजरी को करबला का वाक़या हुआ था। अगर 6 हिजरी की बात करें तो सुलह हदैबिया का जो सुलह हदैबिया का वाक़या हुआ था वो 6 हिजरी को यानी 6 हिजरी का हुआ था सुलह हदैबिया का वाक़या। अगर बात करें 9 हिजरी को, तो 9 हिजरी में गज़वा तबूक हुआ था, 9 हिजरी में गज़वा तबूक हुआ था। और जो हज है वो भी 9 हिजरी को मतलब फ़र्ज़ हुई थी, हज 9 हिजरी को फ़तह हुई, दूसरा फ़र्ज़ हुई, हज 9 हिजरी को फ़र्ज़ हुई और गज़वा तबूक भी 9 हिजरी में जो गज़वा तबूक जंग थी वो भी 9 हिजरी में लड़ी गई। अगर बात करें 1 हिजरी की, तो 1 हिजरी में जो मस्जिद नबवी थी उसकी तमीर मुकम्मल हुई और इसके अलावा जुमा का आगाज़ भी 1 हिजरी को हुआ और गज़वा जो अबवा एक जंग थी वो भी मतलब 1 हिजरी में लड़ी गई और अज़ान का आगाज़ भी 1 हिजरी को ही हुआ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, द सेकंड डॉटर ऑफ आवर होली प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज, तो इसका राइट आंसर है हज़रत रुकैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, यानी हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की टोटल 4 बेटियां थी और दूसरी बेटी पूछ रहे हैं तो दूसरी बेटी थी दूसरे नंबर पर वो थी हज़रत रुकैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। अगर पहले नंबर की बात करें तो पहले नंबर पर थी हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, दूसरे नंबर पर हज़रत रुकैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और तीसरे नंबर पर बात करें तो हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। अगर चौथे नंबर पर बात करें तो हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। तो आप लोगों ने याद रखना है। और हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 3 बेटे थे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच सूरा इज कॉल्ड द हेड ऑफ होली कुरान, यानी कुरान मजीद का दिल किस सूरत को कहा जाता है? तो वो है सूरत यासीन। सूरत यासीन को कुरान मजीद का दिल कहा जाता है। अगर बात करें रमज़ान मुबारक की, तो जो रमज़ान मुबारक के जो पहले 10 दिन होते हैं उन्हें बोला जाता है अशरे रहमत, अशरे रहमत कहा जाता है रमज़ान के पहले 10 दिन को। और दूसरे 10 दिन को कहा जाता है अशरे मगफरत, दूसरे 10 दिन को रमज़ान का जो महीना होता है दूसरे 10 दिन को कहा जाता है अशरे मगफरत और तीसरे 10 दिन को कहा जाता है अशरा निजाते नारे जहन्नम, यानी निजाते जहन्नम, अशरा निजाते जहन्नम कहा जाता है तीसरे अशरे को। तो ये भी आप लोगों ने याद रखना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाउ मैनी सूरा ऑफ होली कुरान स्टार्ट्स विद ब्रोकन लेटर्स, यानी हरूफ मुक्ताआत की कुरान मजीद में मतलब कितनी सूरतें हैं, हरूफ मुक्ताआत कितने हैं? तो वो हैं 29 यानी 29 हरूफ मुक्ताआत हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ है 286। तो सबसे जो बड़ी सूरत है कुरान मजीद की वो है सूरत अल बकरा और सूरत अल बकरा की जो आयात हैं वो है 286। अगर बात करें यहाँ पे 37 लिखा हुआ है, तो आखिरी कुरान मजीद के जो टोटल मतलब है कि सिपारे हैं वो हैं 30 और आखिरी सिपारे में कितनी सूरतें हैं? आखिरी सिपारे में 37 सूरतें हैं। टोटल 114 सूरतें हैं, लेकिन आखिरी पारे में कितनी सूरतें हैं? 37 या 37 यानी 37 सूरतें हैं आखिरी पारे में। अगर यहाँ पे 32 लिखा हुआ है 32, तो कुरान मजीद में जो ज़कात का जो मतलब है कि ज़कात का बताया गया है कि ज़कात अदा की जाए, तो वो 32 मरतबा सिर्फ ज़कात का कहा गया है। नमाज के साथ भी ज़कात का है लेकिन वो ज़्यादा दफ़ा, लेकिन सिर्फ ज़कात का कहा गया 32 मरतबा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदम अलैहिस्सलाम इस काल, यानी आदम अलैहिस्सलाम क्या कहलाते हैं या आदम अलैहिस्सलाम को क्या कहते हैं? तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को कहते हैं अबुल बशर भी कहते हैं और सफ़ीउल्लाह भी कहते हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अबुल बशर भी कहते हैं और सफ़ीउल्लाह भी कहते हैं। अगर बात की जाए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को, तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी भी कहते हैं और नजी उल्लाह भी कहते हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी भी कहते हैं और नजी उल्लाह भी कहते हैं। तो अगर यहाँ पे लिखा हुआ है सैफुल्लाह, तो हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु को सैफुल्लाह का लक़ब मिला था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है,
यहाँ पे मतलब یہ بہت امپورٹنٹ چیزیں یہ بھی آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے، جیسا کہ ابراہیم علیہ السلام کو کہا جاتا ہے کلیم اللہ، ابراہیم علیہ السلام کو کہا جاتا ہے خلیل اللہ، ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ بھی کہا جاتا ہے، اور جد انبیاء بھی کہا جاتا ہے، اور اب انبیاء بھی کہا جاتا ہے، اور امام الناس بھی کہا جاتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ بھی کہا جاتا ہے، جد انبیاء، ابو الانبیاء اور امام الناس کہا جاتا ہے۔ اگر بات کریں حضرت اسماعیل علیہ السلام کی، حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ابو العرب بھی کہا جاتا ہے، اور ذبی اللہ بھی کہا جاتا ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو۔ نیکسٹ بات کریں حضرت شعیب علیہ السلام کی، تو حضرت شعیب علیہ السلام کو کہا جاتا ہے خطیب الانبیاء، حضرت شعیب علیہ السلام کو خطیب الانبیاء کہا جاتا ہے۔ اگر بات کریں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہا جاتا ہے کلیم اللہ، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کلیم اللہ کہا جاتا ہے۔ تو حضرت داؤد علیہ السلام کی بات کریں تو حضرت داؤد علیہ السلام کو کہا جاتا ہے خلیفۃ اللہ، خلیفۃ اللہ حضرت داؤد علیہ السلام کو کہا جاتا ہے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بات کریں تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کہا جاتا ہے روح اللہ، روح اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کہا جاتا ہے۔ تو نیکسٹ کویشچن ہے ہاؤ مینی سورہ آف ود نیم آف پرافٹس، یعنی کتنی صورتیں ہیں قرآن مجید میں جو مطلب ہے کہ جن پہ مطلب ہے کہ پرافٹس یعنی جو پرافٹس کے نام پر ہیں، تو وہ ہیں 6 صورتیں۔ 6 صورتیں ایسی ہیں جو انبیاء کرام کے نام پر ہیں، 6 صورتیں جو انبیاء کرام کے نام پر ہیں۔ تو یہاں پہ 4 لکھا ہوا ہے، تو 4 مرتبہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نام ہے وہ 4 مرتبہ قرآن مجید میں آیا ہے، 4 مرتبہ۔ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 ہی مرتبہ مطلب ہے کہ عمرہ کیا ہے، 4 مرتبہ عمرہ کیا ہے اور 1 مرتبہ حج کیا ہے، یہ بھی آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے۔ تو انبیاء کرام پہ جو صورتیں ہیں 6 ہیں، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام کتنی دفعہ ہے؟ 4 مرتبہ قرآن مجید میں آیا ہے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 مرتبہ ہی مطلب ہے کہ عمرہ کا فریضہ انجام مطلب ہے کہ سارا انجام دیا ہے، اور 1 مطلب ہے کہ حج کیا ہے، جو بڑی حج جسے بولتے ہیں، 1 بڑی حج کی ہے۔ تو نیکسٹ کویشچن ہے وچ سورہ از کالڈ عروس القرآن دا برائڈ آف دا قرآن، تو اس کا رائٹ آنسر سورۃ الرحمن، سورۃ الرحمن کو عروس القرآن کہا جاتا ہے۔ تو سورہ یاسین کو آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ ہیٹ آف قرآن کہا جاتا ہے۔ تو سورۃ الفاتحہ پہلی صورت ہے، یہ بھی آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے، جو ابھی ترتیب ہے قرآن مجید کی اس کے حساب سے فاتحہ مطلب ایک پہلی صورت ہے۔ نیکسٹ کویشچن ہے دا گیپ بٹوین فرسٹ اینڈ سیکنڈ وحی واز منتھ، یعنی جو اس سوال میں وہ یہ پوچھ رہے ہیں کہ جو پہلی وحی اور دوسری وحی کے بیچ میں کتنا مطلب ہے کہ عرصہ گزرا تھا، تو وہ عرصہ گزرا تھا 2 سال 6 مہینے۔ پہلی وحی کے بعد 2 سال 6 مہینوں کے بعد دوسری وحی نازل ہوئی تھی۔ اگر بات کی جائے پہلی وحی میں صرف 5 آیات تھیں، پہلی وحی میں 5 آیات تھیں، اور پہلی وحی کی جو صورت ہے وہ ہے سورۃ العلق، سورۃ العلق مطلب میں 5 صورت مطلب آیاتیں ہیں، اور پہلی وحی میں یعنی 5 مطلب ہے کہ آیات تھیں۔ اگر بات کی جائے وہ غسل کی، تو غسل کے 3 فرض ہیں، اور جو وضو کے 4 فرض ہیں، یہ بھی آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے، غسل کے 3 فرض اور وضو کے 4 فرض ہیں۔ تو نیکسٹ کویشچن ہے دا فرسٹ پلر آف اسلام، تو جو فرسٹ پلر اسلام کا وہ ہے کلمہ طیبہ، اور دوسرا پلر صلاۃ، اور تیسرا زکوٰۃ، اور چوتھا 5واں جو ہے حج اینڈ صوم، یعنی حج اور روزہ۔ تو نیکسٹ کویشچن ہے ہاؤ واز دا نیم آف امام بخاری، تو امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیا نام ہے؟ تو ان کا نام ہے محمد بن اسماعیل، اور جو حدیث کی 6 کتابیں جس کو ستہ بھی کہا جاتا ہے، حدیث کی 6 کتابیں جس کو ستہ بھی کہا جاتا ہے، یہ بھی آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے۔ اور سب سے مطلب ہے کہ جو امام بخاری پہلے نمبر پر مطلب ہے کہ، اور دوسرے نمبر پر امام مسلم، یہ بھی آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے۔ تو یہاں پہ لکھا ہوا ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو سب سے زیادہ جو حدیث ہیں وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھی ہیں، اور ابو ہریرہ کا دوسرا مطلب ایک نام ہے عبد الرحمن۔ تو نیکسٹ کویشچن ہے وچ سورہ آف قرآن کریم ہیز بسم اللہ ٹوائس، یعنی کس قرآن مجید کی کس صورت میں بسم اللہ 2 دفعہ آئی ہے؟ تو وہ ہے سورۃ النمل، سورۃ النمل میں بسم اللہ 2 مرتبہ آتی ہے، اور سورۃ التوبہ میں 1 مرتبہ بھی نہیں ہے۔ سورۃ النمل میں 2 مرتبہ بسم اللہ آتی ہے، اور سورۃ التوبہ میں 1 مرتبہ بھی بسم اللہ نہیں ہے۔ تو اگر بات کیا یاسین صورت، تو آپ لوگوں کو پہلے ہی پتہ ہے کہ یاسین کو ہیٹ آف قرآن یعنی قرآن کا دل کہا جاتا ہے۔ تو نیکسٹ کویشچن ہے مسجد قبلتین ایزن، یعنی جو مسجد قبلتین یہ کہاں پہ واقع ہے؟ تو یہ مدینہ میں واقع ہے، مسجد قبلتین کہاں پہ واقع ہے؟ مدینہ میں واقع ہے۔ تو نیکسٹ کویشچن ہے، یہ کویشچن آگے تھوڑے سے مدھم ہے، لیکن آپ لوگوں کو میں صحیح طرح بتاؤں گا، انشاءاللہ آپ لوگوں کو کوئی مطلب ہے کہ مسئلہ نہیں بنے گا، تو آپ لوگوں نے صرف سننا ہے اور ساتھ ساتھ یاد کرتے جانا ہے۔ تو دا فرسٹ پوئٹ آف اسلام، یعنی اسلام کے پہلے شاعر کون تھے؟ تو ان کا نام ہے حضرت حسان بن ثابت، حضرت حسان بن ثابت اسلام کے پہلے شاعر تھے۔ اور اس ویڈیو میں جتنے بھی کویشچن ہیں سارے موسٹ امپورٹنٹ ہیں، اور انہی مطلب کویشچن سے ہی آپ کے ٹیسٹ میں سارے MCQs آنے ہیں انشاءاللہ۔ تو نیکسٹ کویشچن ہے وچ آف دا فالوئنگ دا قرآن کنسیڈرز از این انپارڈونیبل، یعنی قرآن کریم مدرجہ میں سے کس کو ناقابل معافی گناہ قرار دیا گیا ہے؟ تو قرآن مجید میں جو شرک ہے اس کو ناقابل معافی گناہ قرار دیا گیا ہے، شرک کو ناقابل معافی گناہ قرار دیا گیا شرک کو۔ نیکسٹ کویشچن ہے عرفات گیدرنگ از ہیلڈ ان، یعنی عرفات کا اجتماع ڈیش کو ہوتا ہے؟ تو جو عرفات کا اجتماع یہ 9 ذی الحج کو ہوتا ہے، 9 ذی الحج کو گیدرنگ ہوتی ہے عرفات
पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है नेम द फर्स्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द वर्ल्ड, यानी दुनिया के पहली तहरीरी आइन का नाम बताएं। तो वो था मिसाक मदीना, यानी दुनिया का पहला तहरीरी आइन मतलब था मिसाक मदीना, ये आप लोगों ने याद रखना है। और ये रिटन मतलब है कि फॉर्म में था। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हेन वाज द किबला चेंज, यानी किबला कब चेंज हुआ। तो 2 हिजरी में किबला चेंज हुआ, 2 हिजरी में किबला चेंज हुआ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है विच ईयर ऑफ सारो, तो ये किस साल को गम का साल कहा जाता है। तो वो 10 नबवी को। वो किस लिए कहा जाता है कि क्योंकि 10 नबवी को हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा जो कि हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी थी, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा को उनकी वफ़ात हुई थी, और हज़रत अबू तालिब जो कि हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा थे उनकी वफ़ात हुई थी 10 नबवी को, तो इसलिए 10 नबवी को गम का साल कहा जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज़ द नेम ऑफ द कैमल विच द हॉली प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज राइडिंग इन द माइग्रेशन ऑफ मदीना, यानी हिजरत मदीना के वक्त हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस ऊँट पर सवार थे उसका क्या नाम था। तो उसका नाम था कस्वा, कस्वा उसका नाम था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है नेम द पर्सन हाउस बिकम द सेंटर ऑफ प्रीचिंग इस्लाम, यानी उस शख्स का नाम था जिसका घर तबलीग इस्लाम का मरकज़ बना। तो सी ऑप्शन इज राइट, हज़रत अरकम रज़ी अल्लाह अन्हु। हज़रत अरकम रज़ी अल्लाह अन्हु का जो घर था वो मतलब एक प्रीचिंग इस्लाम के लिए इस्तेमाल किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हाउ मेनी रकू आर इन द होली कुरान, कुरान पाक में कितने रकू हैं। तो कुरान पाक में 558 रकू हैं, लेकिन कहीं जगह पे 540 भी लिखा हुआ है। तो ये आप लोगों ने याद रखना, या 540 ऑप्शन में होगा या 558 होगा। और जो आयात हैं वो हैं 6666। कुरान मजीद में जो कितनी आयात हैं 6666। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हाउ मच मक्की सूरत ऑफ द होली कुरान आर देयर, यानी कुरान पाक की मक्की सूरतें कितनी हैं। तो वो हैं 86 मक्की सूरतें हैं और 28 मदनी सूरतें हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कुरान वाज डिसेंडेड, यानी कुरान पाक का नज़ूल हुआ तो 22 साल और 5 मंथ, यानी तकरीबन 23 साल बनता है। वहाँ पे तकरीबन 23 साल भी आ सकता है ऑप्शन में, लेकिन 22 साल और 5 मंथ ये आप लोगों ने एग्जैक्ट मतलब है कि साल याद रखने हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है मुज़दलिफ़ा इज सिचुएटेड, यानी जो मुज़दलिफ़ा कहाँ पे वाक़ है। तो मुज़दलिफ़ा वाक़ है बिटवीन मिना एंड अरफात, मुज़दलिफ़ा बिटवीन मिना एंड अरफात, मिना और अरफात के दरमियान मुज़दलिफ़ा वाक़ है, बिटवीन मिना एंड अरफात। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है वन गोल्ड वलकरम निसाब, यानी सोने पर कितना निसाब, यानी ज़कात का या उशर का जो सोने पर ज़कात का यानी सोने पर कितना निसाब है। तो ये मतलब है कि 7.5 तोला, 7.5 तोला सोने पर निसाब है। और अगर चांदी की बात की जाए तो 52 तोला, 52 तोला चांदी पर निसाब है। और जो जिन मतलब लोगों को ज़कात दी जा सकती है वो कुरान मजीद में बताया गया। तो वो 8 ऐसे लोग हैं जिसमें गरीब, मसाकीन, मुसाफिर, मतलब 8 कैटेगरीज के लोगों को मतलब एक ज़कात दी जा सकती है। तो 7.5 तोला सोने पर है, 52 तोला चांदी पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सलातुल इस्तिस्का इज ऑफर्ड ऑन द ओकेजन, यानी जो नमाज इस्तिस्का है ये किस मौके पर पढ़ी जाती है। तो शार्टेज रेन, यानी मतलब कि रेन यानी बारिश के लिए मतलब पढ़ी जाती है नमाज इस्तिस्का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है डैश प्रॉफिट्स आर मेंशन इन होली कुरान, कुरान पाक में अंबिया का जिक्र है आया है। तो अंबिया का जिक्र जो है वो 26 मरतबा आया है। मतलब एक कुरान पाक में जो अंबिया का जिक्र है 26 मतलब है कि अंबिया ऐसे हैं जिनका जिक्र 26 अंबिया कराम का जिक्र कुरान मजीद में आया है। और सबसे ज़्यादा किसका है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का, और कितनी दफ़ा आया 135 दफ़ा। सबसे ज़्यादा मूसा अलैहिस्सलाम का कितना 135 दफ़ा, और कुरान मजीद में कितने अंबिया 26 अंबिया का जिक्र आया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है विच आयात होली कुरान इज कॉल्ड सरदार आयात, यानी कुरान पाक की कौन सी आयात को सरदार आयात कहा जाता है। तो वो है आयतल कुर्सी, यानी आयतल कुर्सी को सरदार कुरान कहा जाता है। और ये पारा नंबर 3 में है और सूरत बकरा में है। ये भी आप लोग याद है। सूरत आयतल कुर्सी कहाँ पे है, पारा नंबर 3 में है। और सूरत कौन सी है, सूरत बकरा, जो कि सबसे बड़ी सूरत है, 286 आयात है सूरत बकरा की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है फर्स्ट सेंसस ऑफ इस्लामिक वर्ल्ड इज डैश पीरियड, यानी इस्लामी दुनिया की पहली मरदमशुमारी की मुद्दत है। तो मतलब है कि पहले जो इस्लाम की मरदमशुमारी किसने कराई। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कराई थी, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने ही मरदमशुमारी कराई। जो पुलिस का निज़ाम भी हज़रत उमर के दौर में शुरू हुआ था, पुलिस का निज़ाम भी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हाउ लेट द प्रेयर ड्यूरिंग द इलनेस ऑफ द प्रॉफिट, यानी रसूल पाक सल्लम की बीमारी में नमाज किसने पढ़ाई। तो हज़रत अबू बकर सद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने नमाज़ पढ़ाई थी और 17 नमाज़ें पढ़ाई थी। ये भी आप लोगों ने याद रखना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है ओनली सहाबी विदाउट सीइंग प्रॉफिट, यानी नबी अलैहि सल्लम को देखे बगैर सिर्फ एक सहाबी हैं, तो वो हैं अवैस करनी रज़ी अल्लाह अन्हु को बगैर हज़ूर पाक सल्लम को बगैर देखे सहाबी का दर्जा मिला। लेकिन मतलब एक सहाबी उसको कहते हैं जिसने हज़ूर पाक सल्लम ने ईमान की हालत में इस्लाम को कबूल करने के बाद जिसने हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है उसको सहाबी कहते हैं। लेकिन एक ऐसे सहाबी हैं अवैस करनी रज़ी अल्लाह अन्हु जिसको बगैर देखे सहाबी का दर्जा मिला है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है द लार्जेस्ट आइडल नेम्ड इन काबा वाज, यानी काबा के सबसे बड़े बुत का क्या नाम था। तो वो था हबल, और काबा में 360 बुत थे। ये भी आप लोगों ने याद रखना है, 360। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है बैतुल मामूर इज़ ऑन हेवन, तो बैतुल मामूर पर कौन से आसमान पर है। तो बैतुल मामूर 7th आसमान पर है।
تو نیکسٹ کویشچن ہے دا فرسٹ امیہ خلیفہ، تو پہلے اموی خلیفہ یعنی پہلے جو امیہ کے خلیفہ تھے ان کا کیا نام ہے؟ تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے اموی خلیفہ تھے۔ تو نیکسٹ کویشچن ہے دا بیٹل آف یرموک واز فاٹ بٹوین مسلم اینڈ ڈیش، تو یرموک کی جو جنگ تھی مسلمانوں اور ڈیش کے درمیان لڑی گئی، تو رومنس کے مطلب خلاف لڑی گئی، رومن کے درمیان، مسلمانوں اور رومنس کے درمیان جنگ یرموک لڑی گئی۔ تو نیکسٹ کویشچن ہے ان سورہ کہف وچ اینیمل از مینشنڈ along with the اصحاب کہف، یعنی سورۃ کہف میں اصحاب کہف کے ساتھ کس جانور کا ذکر ہے؟ تو وہ ہے ڈاگ، یعنی کتے کا ذکر ہے۔ نیکسٹ کویشچن ہے اللہ سیز وائز آف پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آر مدرس آف بلیورز ان سورہ، یعنی اللہ تعالیٰ نے کس صورت میں فرمایا ہے کہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں مومنوں کی مائیں ہیں؟ تو ڈی آپشن از رائٹ، سورۃ احزاب میں فرمایا گیا ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیویاں ہیں وہ مومنوں کی مائیں ہیں۔ تو نیکسٹ کویشچن ہے محمد از دا میسنجر آف اللہ از اسٹارٹڈ ان سورہ، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، صورت میں کس صورت میں بیان کیا گیا ہے؟ تو سورۃ الفتح میں بیان کیا گیا ہے، سورۃ الفتح میں بیان کیا گیا ہے کہ محمد اللہ کے رسول ہیں۔ تو نیکسٹ کویشچن ہے ان حج ٹچنگ دا بلیک اسٹون از کالڈ، یعنی حج میں حجر اسود کو چھونا کیا کہلاتا ہے؟ تو وہ استلام کہلاتا ہے، استلام کہلاتا ہے حج میں حجر اسود کو چھونا۔ تو نیکسٹ کویشچن ہے وچ کنٹری از کالڈ دا لینڈ آف پرافٹس، تو کس ملک کو انبیاء کی سرزمین کہا جاتا ہے؟ تو فلسطین کو انبیاء کی سرزمین کہا جاتا ہے۔ تو نیکسٹ کویشچن ہے وٹ واز دا ریلیشن بٹوین پرافٹ اسماعیل علیہ السلام اینڈ پرافٹ اسحاق علیہ السلام، تو ان کا آپس میں رشتہ تھا برادرز کا، یعنی بھائی کا رشتہ تھا، حضرت اسماعیل اور حضرت اسحاق علیہ السلام کا آپس میں برادرز یعنی بھائی کا رشتہ تھا۔ نیکسٹ کویشچن ہے ٹو وٹ پرافٹ دا زبور واز ریویلڈ بائی اللہ، زبور اللہ نے کس نبی پر نازل کی؟ تو زبور جو حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی، جو زبور ہے یہ حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی، اور جو تورات ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر، اور جو انجیل ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر، اور قرآن مجید حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ دوبارہ بتا دیتا ہوں، جو زبور ہے یہ حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی، جو تورات ہے یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل جو بک ہے وہ نازل ہوئی۔ ٹوٹل 4 کتابیں نازل ہوئی آسمانی۔ تو نیکسٹ کویشچن ہے ہاؤ واز دا ہوسٹ آف پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان مدینہ، یعنی مدینہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے میزبان کون تھے؟ تو ان کا نام ہے اے آپشن رائٹ ابو ایوب الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو ایوب الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے میزبان تھے۔ نیکسٹ کویشچن ہے وین دا ریسیوڈ دا ریویلیشن آف دا قرآن محمد، یعنی جب ان پر قرآن کا نزول ہوا تو مطلب کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کب، مطلب ہے کہ جب قرآن مجید کا نزول مطلب ہے کہ شروع ہوا تو اس وقت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کتنی تھی؟ تو واز اباؤٹ 40 year old، یعنی 40 سال عمر تھی۔ تو نیکسٹ کویشچن ہے وچ سورہ کنٹینز دا آرڈرز اباؤٹ وضو غسل اینڈ تیمم، یعنی وضو غسل اینڈ تیمم کے احکام کس صورت میں ہے؟ سورۃ المائدہ میں۔ کافی امپورٹنٹ کویشچن ہے تو آپ لوگوں نے ساتھ یاد کرتے جانا ہے۔ تو وضو غسل اور تیمم کے احکام کس صورت میں ہے؟ سورۃ المائدہ میں۔ تو وضو کا تو آپ لوگوں کو پتہ ہوگا، غسل کا بھی پتہ، لیکن جو تیمم ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مثال کے طور پر پانی آپ کے نزدیک نہیں ہے، یعنی پانی آپ کے سے کافی دور ہے، تو آپ نماز پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ تیمم کر سکتے ہیں، مطلب ہے کہ غسل کے طریقہ بھی ہوتا ہے تیمم کا اور وضو کا بھی، مثال کو مٹی سے یا ریت وغیرہ سے تیمم کیا جاتا ہے۔ تو نیکسٹ کویشچن ہے ان حج ٹریولنگ 7 times بٹوین ماؤنٹ صفا اینڈ ماؤنٹ مروہ از کالڈ، یعنی حج میں جو کوہ صفا اور کوہ مروہ کے درمیان 7 چکر لگانے کو کہتے ہیں تو صحیح کہتے ہیں، صحیح SAY صحیح، اردو میں اس طرح لکھا جاتا ہے صحیح۔ تو نیکسٹ کویشچن ہے ان حج اسٹوننگ دا ڈیول از کالڈ، یعنی حج میں شیطان کو سنسار کرنے کو ڈیش کہتے ہیں تو رمی کہتے ہیں، حج میں شیطان کو سنسار کرنے کو کہتے ہیں رمی کہتے ہیں۔